रहीम तमाम अहबाब को मेरी जानिब से अस्सलाम वालेकुम। आज मैं पाकिस्तान के एक और मसले की तरफ आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ। यूँ तो मैं मुखातिब होता रहता हूँ इस मौजू पे, दोस्तों से, अहबाब के सामने बात करता हूँ। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जो हमारे ज़िम्मेदार से आज मेरी डायरेक्ट दरख्वास्त है, एक आम शहरी होने के नाते और एक ऐसा शहरी होने के नाते जिसने इस मुल्क के तूल व अर्ज़ को देखा है। मैंने सिंध को देखा है, बलूचिस्तान को देखा है, और सिंध और बलूचिस्तान से जब हम नॉर्थ की जानिब आते हैं तो मैंने पंजाब को देखा है, खैबर पख्तूनख्वा को देखा है, पाकिस्तान के साथ मौजूद गिलगित बल्तिस्तान कश्मीर को देखा है, हमारे ट्राइबल बेल्ट को देखा है जो अब सूबा पख्तूनख्वा का बाकायदा हिस्सा है। मैं इस इलाके के बारे में, इसकी खूबसूरती के बारे में, इसके डायनामिक्स के बारे में अपनी वीडियोस में बात करता रहता हूँ, इंशाअल्लाह ताला फिर भी करूँगा। लेकिन आज जो ख़ास मसला हमें दरपेश है, उस मसले को जिस पे मैं आज बात करना चाहता हूँ वो वही मसला है जिस पे मैंने गुज़श्ता वीडियो में भी बात की थी, और वो मसला पाकिस्तान में टूरिज़म इंडस्ट्री का बंद होना है। लोकल टूरिज़म इंडस्ट्री कोविड-19 यानी कोरोना वायरस के आने के बाद बंद कर दी गई थी। यानी मार्च के महीने में जब मुल्क पाकिस्तान के तूल व अर्ज़ में हर किस्म के कारोबार पे पाबंदी लगाई गई तो टूरिज़म इंडस्ट्री पे भी पाबंदी लगा दी गई। अब ये पाबंदी कंटिन्यूड है, ये पाबंदी मार्च से लेकर अब जुलाई का महीने का वस्त आ चुका है, ये पाबंदी जारी है। अगर ये पाबंदी जारी रहती है तो यकीनन इस मसले में आइंदा महीना यानी अगस्त और सितंबर भी चले जाएंगे, और जो लोग पाकिस्तान के नॉर्थ से वाकफियत रखते हैं, ख़ासकर गिलगित बल्तिस्तान और फिर उससे आगे के जितने इलाके हैं, आप स्कर्दू की तफसीलात में जाइए, आप गिलगित से आगे खुंजराब के बॉर्डर तक यानी पाकिस्तान से जो चाइना की हदूद जहाँ शुरू होती हैं वहाँ तक चले जाइए, फिर आप पीछे केपी के इलाकों में आइए, आप कागान और नारान, बाबूसर और फिर जो कोहिस्तान का तमाम इलाका है वहाँ से घूमते हुए चतराल की जानिब आइए। आप चतराल से जब तमाम चंदूर टॉप से होते हुए नीचे की जानिब आएंगे तो लवारी टॉप को क्रॉस करके आपने दीर के अंदर एंट्री करनी है, और लोअर और अपर दीर के दरमियान से जो रास्ते अलग होते हैं, फिर आप जहाज़ बांडा की तरफ जाते हैं, फिर आप कुमराट की तरफ जाते हैं। यानी पाकिस्तान के ये वो खूबसूरत तरीन इलाके हैं कि जिनका मुकाबला आप दुनिया के किसी मुल्क के साथ भी कर सकते हैं, और ये इलाके अपने आप को नुमाया करके पेश करेंगे। यहाँ यकीनन फॉरेन टूरर का इस वक्त आना, फॉरेन टूरिस्ट का इस वक्त आना मुश्किल काम है। पाकिस्तान के इस वक्त के हालात ये हैं कि हमारी PIA बंद हो चुकी है, हम इंटरनेशनली आइसोलेट होने की तरफ जा रहे हैं। जो एक टिकट पाकिस्तान आने के लिए पहले पाकिस्तानी 1 लाख रुपए का अगर बरतानिया से हुआ करता था, तो अब उसकी इस वक्त की कीमत 2.5 और 3 लाख रुपए तक मौजूद है। एक तरफ का टिकट अगर 3 लाख का है तो रिटर्न टिकट 5 लाख रुपए के इर्द गिर्द घूमेगा। अमेरिका से आना यकीनन कॉस्ट वाइज और ज़्यादा होता चला जाएगा। इस वक्त हम ये उम्मीद तो नहीं रखते कि फॉरेन टूरिस्ट पाकिस्तान में आएगा, जो कि वो रूटीन में अब चंद सालों से आना शुरू हो गया था। हमारे मुल्क में अमन व अमान का जो सिलसिला शुरू हुआ, दहशत गर्दी की लहर का खात्मा हुआ, तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में दोबारा एक अमन की बहाली के साथ फॉरेन टूरिस्ट के आने का सिलसिला शुरू हुआ। लेकिन इस तमाम कोरोना की वबा के बाद जब हमारी एहतियाती तदाबीर भी जारी हैं, तो वहाँ हुकूमती हलकों ने जो एक बात इग्नोर की वो होटल इंडस्ट्री को मुकम्मल तौर पे इग्नोर किया। और जब आप होटल इंडस्ट्री को इग्नोर करते हैं तो इससे मुंसलिक जितने लोग हैं उन तमाम को आप इग्नोर कर रहे हैं। पाकिस्तान में इस वक्त मौजूद सैकड़ों नहीं हज़ारों होटलों में मौजूद काम करने वाले लाखों लोग बेकार बैठे हुए हैं। यानी वो लोग जो मुख्तलिफ होटल्स में, गेस्ट हाउसेस में, लॉजेस में इस नॉर्थ ऑफ पाकिस्तान में जिन इलाकों का मैंने तस्करा किया, आप नॉर्थ काम करते थे, वो सब के सब बेकार बैठे हुए हैं। और अगर अब के महीने में भी टूरिज़्म को, लोकल टूरिज़्म को ना खोला गया, होटल्स को ना खोला गया, और लोकल पाकिस्तान में जो छुट्टियां हैं लोगों को सफ़र की इजाज़त ना दी गई, कोरोना की वबा के बायस यकीनन आप एहतियाती तदाबीर करते हैं, लेकिन कोरोना की इस वबा के दौरान पाकिस्तान में ट्रांसपोर्ट को खोल दिया गया है। यानी लोकल ट्रांसपोर्ट पे अगर मैं यहाँ से बैठ के पेशावर जाना चाहूँ तो मुझ पे कोई पाबंदी नहीं है। मैं इस वक्त रावलपिंडी में मौजूद हूँ, मैं रावलपिंडी से गाड़ी लेता हूँ लोकल,
اور لوکل ٹرانسپورٹ یعنی بس میں بیٹھا ہوں اور میں یہاں سے بآسانی پشاور جا سکتا ہوں، اسی طرح سے میں کسی اور شہر کا سفر بھی بآسانی کر سکتا ہوں۔ لیکن میں جب اپنی نجی گاڑی کے اندر سفر کروں گا تو مجھے روکا جاتا ہے، اس نجی گاڑی کے اندر سفر کرنے نہیں دیا جاتا ہے، ٹیکنیکلٹیز میں ڈال کے مجھے روک لیا گیا۔ اب ٹورزم انڈسٹری کے حوالے سے میں نے چند روز پہلے بھی بات کی تھی اور آج میں اس بات کو مکرر دہرانا چاہتا ہوں کہ جب ہم یہاں سے کسی علاقے میں جانے کا ارادہ کرتے ہیں تو جو 2 لوگ 3 لوگ 4 لوگ کسی ایک علاقے سے ایک کار میں اپنا سفر شروع کرتے ہیں، وہ کراچی سے یا لاہور سے اپنا سفر شروع کرتے ہیں، تو اس سفر کرنے والے لوگوں کی ترتیب گلگت پہنچ کے یا کشمیر کے وادی نیلم میں پہنچ کے وادی لیپا میں پہنچ کے یہی رہتی ہے کہ وہ لوگ اکٹھے ایک ہوٹل میں کسی ایک کمرے یا 2 کمروں میں رہتے ہیں۔ یہ وہ لوگ نہیں ہیں کہ جو کسی اور بندے کے ساتھ جا کے رہیں گے، بلکہ وہ ایک گاڑی میں جانے والا خاندان وہ 1 یا 2 کمروں میں ایک ساتھ رہے گا۔ یہ بات ہماری سمجھ سے بالا ہوتی ہے کہ آپ کس طرح سے یہ کہتے ہیں کہ لوگ انٹرمنگل کریں گے۔ بھائی اگر یہاں راولپنڈی شہر میں، اسلام آباد میں، لاہور میں اور کراچی میں پارکس کو آپ کھول سکتے ہیں، عوامی تمام مقامات کو آپ کھول سکتے ہیں، مارکیٹس کو آپ کھول سکتے ہیں، تو پھر کیوں آپ ان مقامات کو نہیں کھول رہے جن کی ریلائنس، جن کی ڈپینڈنس تمام پورے 1 سال کی ان 3-4 مہینوں کی آمدنی میں ہوتی ہے؟ تو اس لیے میں جو ہمارے احکام بالا ہیں، جو ہمارے تمام اقتدار کا جو قوت رکھنے والے لوگ ہیں، میں ان سے یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ پہلے ہی لوگوں کا بہت نقصان ہو چکا۔ ایس او پیز کے ساتھ آپ جو سٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجرز بنائیں گے، ان تمام ایس او پیز کے ساتھ پاکستان میں موجود ہوٹلوں کو کھولا جائے، عام عوام کے ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹورسٹ ڈیسٹینیشنز پہ جانے کے اسفار پہ پابندیوں کو ختم کیا جائے۔ اسلام آباد کے بالکل نزدیک 1 گھنٹے کے فاصلے پہ مری موجود ہے، یہ ایک عام ٹورسٹ ڈیسٹینیشن ہے جہاں سینکڑوں ہوٹل اس وقت بند پڑے ہیں۔ چند روز پہلے اسلام آباد میں ایک احتجاج ہوا، آل پاکستان احتجاج کی کال دی گئی تھی اور پورے ہی پاکستان سے تاجروں کی نمائندہ تنظیمیں وہاں پہنچی۔ مری کی ہوٹل ایسوسی ایشن کے وفد نے بھی وہاں پہ شرکت کی ہے۔ میں آپ کو اس علاقے کے حوالے سے صرف اتنا بتانا چاہتا ہوں کہ وہاں ایک مہینے کا لاکھوں روپے بلڈنگز کا کرایہ ہے اور تمام کا تمام کاروبار اس وقت متاثر ہے، لوگ ہینڈ ٹو ماؤتھ ہیں۔ اور چند روز پہلے ایک بہت بڑے تاجر سے ہماری جب بات ہوئی تو وہ یہ کہنے لگے کہ میری اس وقت کی حالت یہ ہے کہ اگر چند دن تک یہ کاروبار چلتا ہے، کاروبار زندگی مزید رکتا ہے اور نہیں چلتا ہے، تو میں اس پوزیشن میں آ جاؤں گا کہ جو زکوٰۃ دینے والا ہاتھ تھا کل وہ کسی سے مانگنے کے لیے تیار ہوگا۔ تو اس حوالے سے ہمارے جو حکمران ہیں ان کو بڑی سیریس سوچ رکھنی چاہیے، یہ خیال کرنا چاہیے کہ ان تمام علاقوں میں موجود ٹورزم انڈسٹری کو کھولا جائے تاکہ اس سے منسلک لاکھوں جو لوگ ہیں ان کا کاروبار زندگی چل سکے۔ یہاں ایک درخواست اور کہ پی ٹی ڈی سی کے جو موٹیلز ہیں پاکستان بھر میں، ان میں موجود ملازمین کو فارغ کر دیا گیا، یعنی ان تمام موٹیلز کو بند کر دیا گیا۔ یہ ہمارے ملک کی بہترین لوکیشنز پہ موجود ہیں۔ میں نے گلگت بلتستان سے لے کر کے پی کے خوبصورت علاقوں میں اور یہاں جو ہمارے تمام کے تمام نزدیکی بیلٹ ہے، اس میں پی ٹی ڈی سی کے موسٹلی ریزورٹس کو وزٹ کیا ہے۔ وہ ایکسٹرا آرڈنری لوکیشنز پہ موجود ریزورٹس ہیں۔ جب آپ ان کی نجکاری کا یا پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا فیصلہ کریں گے تو بڑا سوچ سمجھ کے ان چیزوں کے فیصلے کیجیے گا کہ ہم ایسا نہ ہو کہ اپنے لوگوں کے فائدے کے لیے، بندر بانٹ کے لیے، اس تمام کے تمام اثاثے کو عارضی فائدے کے لیے ابدی دنیا کے ساتھ تباہی کے سلسلے میں بدل دیں۔ سو اگر آپ اپنی آئندہ زندگیوں میں بھی کامیابیاں چاہتے ہیں تو میں تمام حکمرانوں سے یہ درخواست کروں گا کہ یہ اپنے نجی فائدے کے لیے استعمال نہ کر جائیے گا، بلکہ اس کو عوامی پیسہ اور عوامی ملکیت سمجھ کے اس کو عوام کی فلاح و بہبود کے حوالے سے کسی اچھی ترتیب میں استعمال کیجیے۔ آج کے دن اتنا ہی، وآخر دعوانا